इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के चैलेंज एक्सेप्ट कर लेने के बाद अभी तक साद हुसैन रिजवी साहब की तरफ से कोई भी पैगाम, कोई भी चीज़ जारी नहीं। अंदर खिचड़ी क्या पकड़ी है और अंदरूनी कहानी क्या, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ जो मुनाजरा है वो कई लोगों ने चैलेंज किया है, लेकिन उस शख्स ने चंद लोगों के चैलेंज को एक्सेप्ट किया है। और वो लोग भी जिस तरह आए, जो मामला हुए, वो भी आप सबके सामने हैं। तू सब तो बड़ा है। अब क्या साद हुसैन रिजवी साहब जहलम के बाहर किसी जगह पे मुनाजरे का ऐलान करेंगे? क्या फिर वही बात जो ज़हीरुल हसन शाह साहब ने की है कि मीनार पाकिस्तान आ जाओ और वहाँ पे आके फैसला कर लेते हैं? क्या ये सिर्फ एक जुमलाबाजी है और सिर्फ एक बातें बोली जा रही हैं? क्या ऐसा कुछ होगा? और इसके साथ साथ मैं आज आपको एक बड़ी अहम खबर देने वाला हूँ कि मुनाजरे की अंदरूनी तौर पे जो तैयारियाँ चल रही हैं वो आज मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। तो व्लॉग बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जुबरान खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुतालिक साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा था कि ये सोशल मीडिया जैसी नाजुक शाख पे बैठा हुआ है। शाख नाजुक पे ये जो बने हैं ना, ये जो सोशल मीडिया के बेस के ऊपर आए, तो ये शाख नाजुक है। इस पर जो भी फिक्र और सोच जनाब मुसल्लत की जाएगी ना कौम के ऊपर, वो नापायदार है। तो इस मुतालिक तो आप सबको पता होना चाहिए और ये एक नेचुरल फैक्ट है कि पीटीआई जैसी बड़ी जमात, जिसका सारे इस वक्त जितने भी नेशनल टीवीज़ हैं और जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल्स हैं, सब बाइकआउट कर चुके हैं। ताज़ा तरीन एग्जाम्पल अभी किया जब सब ने माइक्स उठा लिए थे। उस जमात ने नथ डाल रखी या फायर वॉल्स खरीदनी पड़ रही हैं, और वो किस वजह से खरीदनी पड़ रही है? सोशल मीडिया की वजह से। अब इस चीज़ के अंदर इस बात को मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है कि खुद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, इनकी जितनी भी पावर इकट्ठी होती है, इनका जितना भी जो ऑडियंस है वो इकट्ठी होती है और जितनी भी आपस में कम्युनिकेटेड है, वो सोशल मीडिया की ही बदौलत है। और इन सब के आपस में लिंक भी सोशल मीडिया की ही बदौलत है। और अलग बात है, व्हाट्सएप भी आपको पता है कि गोरों ने बनाई है, और ये सारी चीज़ें जो है जिनको यहूदी एजेंट और सब कुछ कहती है, ये सब उन्होंने बनाई हुई हैं। लेकिन सब इनका यूज़ कर रहे हैं और इस बात से कोई भी आरी नहीं हो सकता कि सोशल मीडिया आज के दौर के अंदर कुछ नहीं है। आज के दौर के अंदर सोशल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को बीट कर रहा है। तो ये बात तो यहीं ख़त्म हो जाती है कि इस बात के अंदर कोई वजन नज़र नहीं आता। यहाँ पे एक बात को डिस्कस करना बेहद ज़रूरी है और आपको भी समझने की ज़रूरत है कि साद हुसैन रिजवी साहब की सिक्योरिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है और इधर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की भी सिक्योरिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे मामला को रिजॉल्व करने के लिए एक प्रॉपर जो मुनाजरा है वो किस तरह हो सकता है? पाकिस्तान के अंदर मुनाजरा जायज़ भी नहीं है और अभी तक हमारे कानून के अंदर इस चीज़ के अंदर बहुत सारे मामला हैं, वो फिर कभी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इलीगल डिबेट करने के लिए, या हम कह दें कि कुछ पॉइंट्स क्लियर करने के लिए 3 सवाल इधर से हो जाएं, 3 सवाल उधर से हो जाएं, ऑनलाइन ये चीज़ की जा सकती है। और लाइव फिर ये बातें भी क्लियर हो जाएंगी लाइव के अंदर किसके खिलाफ कितने बड़े हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के खिलाफ कितने बड़े हैं, और इधर से फिर अगर कोई बैठता है तो उसके खिलाफ कितने बड़े हैं। मैं यहाँ पे एक बात सजेस्ट करूँगा, और मेरी वीडियो अगर ये साद हुसैन रिजवी साहब तक पहुँचती है या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब तक पहुँचती है, और अगर ये मुनाजरा होता है, जो कि मैं कह चुका हूँ 100 में से 1%, और उस 1% को 100% हुआ जा सकता है, वो सिर्फ साद हुसैन रिजवी साहब की वजह से। अगर ये फिज़िकली मुनाजरा हो, ऑनलाइन ना हो, फिज़िकली साद हुसैन रिजवी साहब कहते हैं जी मैं इस बंदे को, इस बंदे की जीत मेरी जीत, जैसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कहता है, और फिर वो इस बात पे मुत्तफिक हो जाता है कि साद हुसैन रिजवी साहब ने अपना बंदा लॉन्च कर दिया और उसकी जीत को अपनी जीत कह रहे हैं, उसकी हार को अपनी हार कह रहे हैं, वो मुत्तफिक है, और फिर वो बंदा जाता है। तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि सर आप लोग इसकी रिकॉर्डिंग ना करिएगा, आप लोग इसको चलाएं लाइव, ताकि अगर कोई मामला होता है तो बाद में आगे इधर वाला बंदा हमें ये कहानियाँ सुना रहा हो कि जी वहाँ पे मैंने ये बात की थी, वो कट हो गई, और वहाँ पे वो वाला बंदा ये कहानी ना सुना रहा हो, यानी जिन मोहम्मद अली मिर्ज़ा ना कहानी सुना रहा हो कि जी ये बात इस तरह हुई थी, उस तरह हुई थी, वो रिकॉर्डिंग में मौजूद ही नहीं है। लाइव होगा, इखलाक भी लाइव पता चलेंगे, बिहेवियर्स भी लाइव पता चलेंगे, कौन उठ के जाता है, कौन भागता है, कौन हारता है, कौन जीतता है। इस सारी की सारी जो, जैसे हम कहते हैं ना कि एक लोगों के अंदर इस वक्त इस चीज़ की आग लगी हुई है जानने के लिए, वो इसी तरह क्लियर हो सकती है कि वो लाइव देखेंगे कौन क्या कर रहा है। अब साद हुसैन रिजवी साहब वो कहें जी मेरी जीत उस बंदे की जीत, मुझे भी कुछ इस तरह ही मालूम हो रहा है और बातें कुछ चल रही हैं कि साद हुसैन रिजवी साहब शायद वो अपना कोई बंदा लॉन्च करें और वो कहेंगे कि इसकी जीत मेरी जीत होगी, इसकी हार मेरी हार होगी, इसके हारने का मतलब यह है कि मैं हारा हूँ। अब इस चीज़ के लिए बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। अब क्या मामला होता है,
کیا اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے، جسے اس دور حاضر کا سب سے بڑا فتنہ کہا جاتا ہے، انجینئر محمد علی مرزا، کیا اس انجینئر محمد علی مرزا کے اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے کوئی اقدام لیا جائے گا، یا پھر بعد میں آ کے میں وہی بات کروں گا کہ یہ کہہ دیا جائے گا جی اسی یہ منہ نہیں لاندے؟ پھر منہ نہیں لاندے تو پھر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پھر یہ باتیں نیچے ڈسکس نہ کریں، لوگ پھر گمراہ ہو رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے نا، پھر جن محمد علی مرزا کی بات سنیں گے ان کو یہی لگے گا کہ بھائی ایک طرف مسجدوں میں خطبے ہو رہے ہیں، ایک طرف جمعے کے دن اس بندے کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، ایک طرف اس بندے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ علماء کا گستاخ ہے، اس نے علماء کی ڈگریوں کو 0 سے ملٹیپلائی کر دیا۔ میں تو ایک بہت بڑی بات کرتا ہوں، ایک بہت بڑا شخص ہے وہ تو اس نے بھی یہ بات کی ہے کہ ایک طرف جن محمد علی مرزا صاحب بھی کمرے سے باہر نکلتے، دوسری طرف مولانا ریاض قادری صاحب بھی کمرے سے باہر نہیں نکلتے، تو ان دونوں کا بھی کمپیریزن کر دیا۔ باتیں اور سوالات آپ کے اوپر ہیں، عوام کے اوپر ہے کہ آپ اپنے اپنے حلقے کے اندر جا کے اپنے اپنے بڑے سے پوچھیں، نیچے سے فورس ڈالنے کے بھائی اس مناظرے کو کروایا جائے، اس مناظرے کو تب تک اس کے اوپر باتیں ہونی چاہیے جب تک یہ ہو نہ جائے، اور پھر یہی 5-6 مہینے بعد ہمیں کوئی بات سننے کو ملے گی، ٹرینڈ ٹھنڈا ہو جائے گا اور یہ بات ہو جائے گی اور ہم کہیں گے جی واہ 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 واہ۔ پھر ایسا نہیں ہوگا، اور آپ سب کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ معاملہ کس قدر ضروری ہے۔ اب ایک طرف کھڑی ہوگی فرقہ واریت، تو ایک طرف کھڑا ہوگا وہ شخص جو اپنے آپ کو مسلم کہتا ہے اور کہتا ہے میں وہی مسلم ہوں جو جا کر حضرت عیسیٰ کے ساتھ ملیں گے، اور میں وہی مسلم ہوں جو امام مہدی کا ساتھ دیں گے، اور اپنے آپ کو قرآن سے ثابت کرتا ہے کہ قرآن میں مسلم کا ورڈ یوز ہوا ہے، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، اہل تشیع کا ورڈ یوز نہیں ہوا۔ اور سب سے بڑی بات تحریک لبیک پاکستان کا جو نظریہ ہے کہ ہم ختم نبوت کے لیے ایک بہت بڑا ورک کر رہے ہیں، علامہ خادم حسین رضوی صاحب بھی یہ بات کہتے تھے، یہ شخص اس کا انکاری ہے۔ سب سے بڑی بات، اگر آپ ساری باتیں مائنس بھی کریں، اگر آپ کہیں گے جی نہیں اس طرح نہیں ہے اس طرح نہیں ہے، تو ساری باتیں مائنس کر دینے کے بعد بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس شخص کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ اینٹی قادیانی کام کر رہے ہیں، نہ کہ ختم نبوت کے لیے کام کر رہے ہیں۔ آپ کے مین نظریے کے اوپر یہ بات کی جا رہی ہے، آپ کی اس سیاست کے اوپر یہ بات کی جا رہی ہے جس سیاست کو علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے ختم نبوت کے نام پہ شروع کیا، اور آج بھی آپ کی سیاست کا مین پلر ختم نبوت ہے۔ اور میں نے سعد حسین رضوی صاحب سے پرسنل ڈسکشن میری ہوئی تھی ایک بار، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے جو مین بات ہے نا وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تو یہ بندہ اور اس کے لاکھوں ماننے والے اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کا جو نظریہ ہے وہ اینٹی قادیانی نظریہ ہے، ختم نبوت کا نظریہ نہیں ہے۔ اور میں اینڈ پہ جاتے جاتے ایک بات پھر آپ لوگوں کے کانوں سے گزارتا جاؤں کہ اس شخص کو ہرانے سے آپ اس کے چینل کے مطابق بھی دیکھیں، سارے چینلز کو اگر ملا لیں تو یہ تقریباً کوئی 40 لاکھ بندہ بنتا ہے۔ اگر میں فیس بک کو بھی مائنس کر رہا ہوں، دوسرے اس کے چینل سارے میں ڈالوں، ٹوٹل کروں، تقریباً 40 لاکھ کے قریب لوگ بنتے ہیں۔ تو 40 لاکھ لوگوں کا دل جیت لیں گے آپ، اس بندے کی ہاتھ سے 40 لاکھ بندہ PLP کا سپورٹر بن جائے گا، اور الیکشنز کے اندر آپ پاکستان کی ایک نمبر 1 جماعت بن جائیں گے، اور آپ کا ووٹر بہت بڑا ووٹر ہو جائے گا، اور اس شخص کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ اس شخص کی یہ جو بھی آج تک کردہ آ رہا ہے، 10-12 سال تک کیا ہے، یہ ختم ہو جائے گا، صرف اس صورت کے اندر کہ اگر آپ سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ اور اب عوام انتظار کر رہی ہے، اور میں تو یہ دل سے چاہتا ہوں کہ سعد حسین رضوی صاحب سامنے بیٹھے ہوں، یہ چیزیں ریزولو ہوں۔ آپ کی کیا رائے؟ آپ بھی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کرنا ہے، اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ ہر شخص تک یہ آواز پہنچے، اور اس آواز کو بلند کرے، اسٹیٹسز کی فارم کے اندر شیئر کر کے ہر صورت کے اندر وہ یہ پیغام ہر بندے تک پہنچائے تاکہ یہ معاملہ ریزولو ہو سکے۔ تو ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔